वेलकम बैक। अंदरूनी इख्तलाफात पब्लिक फोरम पर नहीं आने चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की पार्लिमानी पार्टी इजलास के बाद गुफ्तगू। सहाफी ने सवाल किया, अली अमीन गंडापुर ने साजिश का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया? बैरिस्टर गौहर ने बात टाल दी। उमर अयूब ने कहा, जहां बर्तन हो वो बजते रहते हैं, ये हमारा अंदरूनी मामला है, हम जाने हमारा काम जाने, किसी बाहर वाले को तशवीश नहीं होनी चाहिए। साहिबजादा हामिद रजा ने कहा, इख्तिलाफ राय होता है और पीटीआई में भी है। एक दूसरे में हो जाता है, पब्लिक में ऐसी स्टेटमेंट आना बिल्कुल गलत है, नॉट एक्सेप्टेबल। पार्टी अफेयर्स चलते रहते हैं, बर्तन वो लगते भी रहते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है। बाहर के लोगों को या किसी मीडिया को कोई तशवीश नहीं है, वो हमारा नहीं सर, एक हमारा अपना घर का इशू है, हम लोग खुद इसको सॉल्व करेंगे। हम लोग जाने, हमारा काम जाने, पार्टी का काम जाने। बंदा बाज़ औक़ात किसी फ्रस्ट्रेशन या किसी गुस्से के अंदर होता है। ये सारे बड़े काबिल एहतराम भाई हैं हमारे, आपस में कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाता है और है, बस किसी वजह से उन्होंने इजहार कर। साजिश किसने की? पीटीआई रहनुमाओं में सर्द जंग जारी। पीटीआई रहनुमा आतिफ खान कहते हैं, बैरिस्टर गौहर ने टिकट्स की तकसीम पर पार्लिमानी पार्टी को एतमाद में लिया। बानी पीटीआई ने कहा, सब एक एक सीट पर इलेक्शन लड़ेंगे। हम 3 अरकान के लिए कहा, हमारी जरूरत मरकज में है। हमने बैरिस्टर गौहर से पूछा, साजिश वाली बात कहां से आई? उन्होंने बताया, साजिश का लफ्ज न बानी ने उन्हें कहा, ना मैंने अली अमीन से। हमें बानी की रिहाई पर तवज्जो देनी चाहिए। आपका मैसेज भी मैंने डिलीवर किया, उन्होंने कहा मैं भी बात करना चाहता हूँ फोन पे। शाहराम साहब ने भी बात की, मैंने भी बात की। क्लियर कट गौहर साहब ने बड़ी तफसील से, खान साहब ने कहा था कि आप एक एक सीट पे इलेक्शन लड़ें। हम तीनों को कहा था कि मुझे इन तीनों की जरूरत है, ये सीनियर लोग हैं, क्योंकि मोस्टली हमारे लोग पार्टी छोड़ गए हैं। मुझे आपकी जरूरत है नेशनल असेंबली में, एक कौमी असेंबली का इलेक्शन लड़े। जब मैं खान साहब से जेल मिलने गया था तो उस वक्त भी उन्होंने हमें ये कहा था। तो हमने फिर गौहर साहब से पूछा कि जी ये साजिश वाली बात किधर से आ गई? उन्होंने कहा कि खान साहब ने कोई साजिश वाली बात नहीं की, ना खान साहब ने मुझे कहा है और ना मैंने अली अमीन को कहा है। अगर कोई इस तरह के बयानात आते हैं तो जाहिर बात है उससे फिर आपस की यही हमारी चपकलिश रहेगी, गिले शिकवे होंगे। तो हमें इस वक्त तवज्जो देनी चाहिए इमरान खान साहब की रिहाई पे। अवाम को तेल की कीमतों में फायदा पहुंचाएंगे, वजीर आजम शहबाज शरीफ का ऐलान। कहा, कोशिश है तेल की कीमतों में कमी का फायदा बराह रास्त अवाम को पहुंचे। इजलास से खिताब में कहा, चंद दिन पहले हमने बिजली की कीमतों में 7.5 रुपए कमी की। बिजली के नर्ख में मजीद कमी पर भी हमारी तवज्जो है। हालिया दिनों में तेल की आलमी मंडी में कीमतें पिछले 72 घंटों में ड्रास्टिकली कम हुई हैं। उसका हमें देर पा फायदा हासिल करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। तजावीज के ऊपर सोच विचार हो रही है और उसके ऊपर भी हम जल्द एक ऑप्शन बना के लाएंगे। बिजली की कीमतों में मजीद कमी लाने के लिए रिस्ट्रक्चरिंग रिफॉर्म्स के ऊपर भरपूर तवज्जो दी जा रही है। उम्मीद की जानी चाहिए कि आइंदा आने वाले महीनों में मजीद बेहतर नताइज निकलेंगे। पाकिस्तान की मईशत मैक्रो लेवल पर स्टेबल हो गई। बैनुल-अक़वामी तेल मंडी में आज भी शदीद मंदी। खाम तेल की कीमतें 5 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। 3 दिन में खाम तेल की कीमत में 13.5% तक कमी हुई। मंडी में खाम तेल की कीमत में आज मजीद 4% कमी रिकॉर्ड की गई। लंदन ब्रेंट खाम तेल की कीमत $2.43 गिरकर $63.15 फी बैरल और वेस्ट टेक्सास खाम तेल $2.42 कम होकर $59.57 फी बैरल पर आ गई। माहिरीन का कहना है, अमरीकी खाम तेल की कीमत $50 फी बैरल तक आ सकती है। ट्रंप टैरिफ के बाद दुनिया भर की स्टॉक मार्केटों में तबाही। एशिया, यूरोप और खलीजी स्टॉक मार्केटों में शदीद मंदी रिकॉर्ड की गई। यूरोपीय स्टॉक मार्केटें खुलते ही गिर गईं, अरबों डॉलर नुकसान हुआ। सिडनी स्टॉक मार्केट में 15 मिनट में 160 अरब डॉलर्स का खसारा। S&P इंडेक्स में 6% मंदी हुई। सऊदी स्टॉक मार्केट में भी 500 अरब रियाल का नुकसान हुआ। खलीजी स्टॉक में मई 2020 के बाद सबसे बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई। भारत की स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई। निफ्टी इंडेक्स 5% कमी से 21,758 पॉइंट्स पर आ गया। सेंसेक्स 5.29% गिरकर 71,379 पॉइंट्स पर बंद हुआ। यूरोपीय मार्केटें खुलते ही गिर गईं। फ्रैंकफर्ट के डेक्स इंडेक्स में 10% मंदी। लंदन का FTSE 100 तकरीबन 6% नीचे आ गया। इटली 8.4, जबकि स्वीडन और स्विट्जरलैंड की मार्केटें 7% गिर गयी। जापान का नकाई इंडेक्स 9.5% और
ताइपे इंडेक्स 9.6% गिर गया। हांगकांग के हैंग सेंग में 13.6% कमी हुई। सिंगापुर इंडेक्स 8 जबकि शंघाई इंडेक्स में 7% कमी हुई। जनूबी कोरिया में ट्रेडिंग रोक दी गई। सिडनी स्टॉक में $160 अरब का खसारा हुआ। 15 मिनट में बेंचमार्क S&P 6% नीचे आ गया। सऊदी स्टॉक मार्केट में 500 अरब रियाल का नुकसान हुआ। तासी इंडेक्स 700 पॉइंट्स कमी से 11,200 पर बंद हुआ। आरामको के हिस्से की कीमत में $90 अरब कमी हुई। कतर, कुवैत, मस्कत और बहरीन की स्टॉक मार्केटों में भी मंदी रही। खलीजी स्टॉक मार्केटों में मई 2020 के बाद सबसे बड़ी कमी रिकॉर्ड की गई है। जानबूझकर स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव पैदा नहीं किया। अमेरिका नहीं चाहता आलमी मार्केट गिरावट का शिकार हो, लेकिन किसी चीज को ठीक करने के लिए कभी कभार दवा करना पड़ती है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं टैरिफ से अरबों डॉलर अमेरिका ला रहे हैं, वो टैरिफ से पीछे नहीं हटेंगे। चीन से तिजारती खसारा हल किए बगैर मुज़ाकरात नहीं हो सकते। But sometimes you have to take medicine to fix something. Hundreds of billions of dollars a year we lose with China, and unless we solve that problem, I'm not going to make a deal. They have to solve their surplus. We're treated so badly by other countries because we had stupid leadership that allowed this to happen. The problem is that Europe has made a fortune with us. Want to talk, but there's no talk unless they pay us a lot of money on a yearly basis. गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी मुखातिब हैं। का शहर जो कि पूरे पाकिस्तान को अपने टैक्सेस से और मेहनत मजदूरी करके पाकिस्तान का पेट पालता है, आज इस शहर में रहने वाले लोग गरीब होते चले जा रहे हैं। 65% लोग इस शहर कराची के मोटरसाइकिलों पर चलते हैं क्योंकि पेट्रोल महंगा है, महंगाई इतनी है कि वो गाड़ी अफोर्ड नहीं कर सकते। तो 65% लोग अगर मोटरसाइकिल पर चल रहे हैं तो आपको उन 65% लोगों के लिए कानून साजी करनी चाहिए। ऐसे कवानीन बनाने चाहिए और कवानीन पर अमल दरामद कराना चाहिए कि ऐसे वाकयात न हो जिसमें कभी ज़ैनब और कभी मरियम अपने बच्चों को यतीम छोड़कर इस दुनिया से चली जाए। और आज मैं ये कहना चाहता हूं कि ये जो टैंकर और ये जो डंपर के जो टायर हैं, ये जो पहिए हैं, ये सिर्फ कराची में एक खास कम्युनिटी को या ढूंढ ढूंढ के महाजिरों को शहीद या कत्ल नहीं कर रहे। इस डंपर के टायरों तले किसी भी कौमियत का शख्स, चाहे वो पंजाबी हो, पख्तून हो, सुन्नी हो, शिया हो, कोई भी शख्स इसके टायरों तले कुचला जा सकता है और जा रहा है। तो एक तो मैं ये कहूंगा कि लाशों पे सियासत नहीं होनी चाहिए। ये कोई महाजिरों का कत्लेआम नहीं है। ये शहर में रहने वाले हर शहरी का मुकदमा है जो मैं बहैसियत गवर्नर सिंध कराची के शहरियों के लिए लड़ रहा हूं। लाशों पर सियासत किसी ने नहीं करनी, इश्यूज पर बात करें। ये एक इशू है। कराची में डंपर तले लोगों को कुचलने का एक इशू है जिसे हम सबको बैठ के हल करना है। ये किसी की जात या किसी की कौमियत का इशू नहीं है जिस पर हम सियासत शुरू कर दें। अगर हमें पजीराई मिले तो अपने ऑफिसेज खोलना शुरू कर दें। ये लाशों पर सियासत नहीं होगी और ना हम करने देंगे। इस इशू को हमने हल करना है। मैं आज मरियम बीबी के घर इन बच्चियों के सर पर हाथ रखने आया हूं। परसों भी मैं यूसुफ गोट गया। मैं ये नहीं कहता कि किसी की मौत का
फकत प्लॉट कोई मुआवजा है, ये मुआवजा नहीं है। ये उस माजूर जो कि अपने भाई के घर रह रहा है, माजूर होने की बिना पर जिस गारमेंट फैक्ट्री में काम करता था वहां से नौकरी से निकाल दिया गया है, उसके जख्मों पे मरहम रखने गया था। मुझे कहा गया कि गवर्नर साहब किसी की मौत के बदले फकत सिर्फ प्लॉट दे रहे हैं। तो मेरे नादान भाई, क्योंकि ये बात मेयर कराची ने की, मैं तो आपको पढ़ा लिखा आदमी समझता हूं, बैरिस्टर हैं आप, आपने बड़ी छोटी बात की। क्या सिंध हुकूमत, सिंध गवर्नमेंट जब कोई पुलिस वाला या कोई फायर ब्रिगेड का शख्स अपनी ड्यूटी सरअंजाम देते हुए अगर शहीद हो जाता है, दुनिया से चला जाता है, तो क्या उसको मुआवजा नहीं दिया जाता? तो क्या आप उस जान का मुआवजा दे रहे होते हैं? नहीं, आप उसके अहले खाना और लवाहिकीन के जख्मों पे मरहम रख रहे होते हैं। और ये काम तो मैंने जाती हैसियत में शुरू किया है। मेरे साथ कैप्टन साहब आए हुए हैं। आज 2 बच्चियां हैं, दोनों को 80-80 गज का प्लॉट देने के लिए हम लेकर आए हैं। हम कुछ कैश रकम और 3-4 महीने का राशन लेकर आए हैं ताकि हम इन बच्चियों के सर पर हाथ रख सकें, हम इन अहले खाना के साथ अपनी हमदर्दी का इजहार कर सकें। इसीलिए मैंने 12 अप्रैल को कराची भर से डंपर टैंकर तले एक्सीडेंट में शहीद हो जाने वाले अहले खाना को गवर्नर हाउस में बुलाया है 2 बजे कि आए, बताएं कि हम आपके साथ कैसे, जो लवाहिकीन है, जिसके माँ बाप चले गए, किसी का बेटा चला गया, उसके साथ हम कैसे उसके गम में शरीक हो सकते हैं। मैंने तो कभी ये नहीं सोचा कि किसी की जान का मुआवजा फकत प्लॉट है। हम कैसे किसी के जख्मों पे नमक छिड़क सकते हैं। लेकिन मुझे बताएं, यहां के लवाहिकीन बता दें कि क्या कोई आया इनके जख्मों पे मरहम रखने? फिर मुझे कहते हैं कि मेरा काम नहीं है। हां, मेरा काम नहीं है, लेकिन अगर कोई नहीं कर रहा तो मैं इस कराची का बेटा हूं। मुझे इस कराची ने बहुत कुछ दिया है। मैं तनकीद सुन रहा हूं, कभी इफ्तार डिनर पे तनकीद सुन रहा हूं, आज आईटी क्यों बच्चों को सिखा रहे हो उस पे तनकीद सुन रहा हूं। आज मैं जवाब नहीं देना चाहता था मेयर कराची मुर्तजा वहाब की बातों का, क्योंकि सिंध में और भी मेयर हैं, बखुदा मुझे उनके नाम नहीं पता। मुझे बात करनी होगी तो मैं सदर ममलिकत से करूंगा, क्योंकि बहैसियत गवर्नर सिंध मैं सदर ममलिकत को जवाबदा हूं। मुझे आपका नाम सिर्फ इसलिए पता है कि आप मेरे जाती वकील हैं। आज आपने कहा कि गवर्नर प्रोटोकॉल में मर्सिडीज में घूमता है। आपकी नजर मर्सिडीज पर है, आप इतनी लंबी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, काम भी कर लो भाई। और मुझे तो नहीं पता बहैसियत मेयर आप सुबह चिंची पर जाते हैं क्या ऑफिस? आप भी किसी गाड़ी पर जाते होंगे, लेकिन अगर आपको मेरी मर्सिडीज पे एतराज है तो आ जाएं कल गवर्नर हाउस, मोटरसाइकिल पे दोनों चलते हैं, मैं चलाऊंगा, आप पीछे बैठ जाइएगा, कराची घूमते हैं रोजाना। और अगर आप चिंची पर जा रहे हैं तो चिंची ले आइए, उसमें बैठ जाऊंगा, मुझे तो कोई एतराज नहीं है। मैं तो अवामी गवर्नर का लकब मुझे अवाम ने दिया है, मैं तो हर हाल में चलने के लिए तैयार हूं। आप तो खुद कह रहे हैं मेरा काम नहीं है, फिर भी मैं मलीर आया हूं। मैं यूसुफ गोट गया, मैं औरंगी, कोरंगी, लियाकताबाद, लियारी पूरे रमजान घूमता फिरता रहा हूं भाई। तो हमें ना सिखाएं,
اس شہر کا 80% مینڈیٹ رکھنے والی جماعت کا میں حق پرست گورنر ہوں، اور بحیثیت گورنر سندھ اگر میرے پاس آئینی اختیار آپ کے بقول نہیں ہے تو کیا میں اس شہر کا بیٹا نہیں ہوں؟ آپ تو خود کہہ رہے ہیں میں بڑا مالدار ہوں، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا بڑا کرم ہے، میں پیسے بنانے نہیں آیا۔ اگر اللہ نے مجھے صاحب ثروت بنایا ہے، اللہ کا شکر ہے، تو میں اسی لیے اپنی ذاتی حیثیت میں اور اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر اس شہر کے وہ لوگ جو بے یارو مددگار چھوڑ دیے گئے ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، اور میرے شہر کی مائیں بہنیں، خاص طور پہ جو بہنیں اور بھائی انسٹاگرام یوز کرتے ہیں، ان کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ خدارا یہ سمجھیں کہ جس کا بازو کٹ گیا، جس کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے، آج اگر کوئی آ کر ان کے سر پر ہاتھ رکھ رہا ہے جس میں میئر کراچی کی گورنر سندھ پر چڑھائی، ایم کیو ایم کو ایک آنکھ نہ بھائی۔ فاروق ستار نے مرتضی وہاب کو کھری کھری سنائی، کہا آپ کو کامران فوبیا ہو گیا، ٹیسوری کو کام کرنے دو، تم اپنا حساب دو، 5-7% ووٹ لے کر میئر بننے والی ہمارے پھینکی ہوئی گنڈیری چوس رہے ہیں۔ مرتضی وہاب نے کہا گورنر صاحب کو بات کرنی ہے تو براہ راست کریں، ترجمانوں کا سہارا نہ لیں۔ ابھی تو کلفٹن کا میئر ہے بھائی، سارا فیصل کا میئر ہے۔ فاروق ستار صاحب ہمیشہ شستہ گفتگو کرتے ہیں، آپ جناب سے بات کرتے ہیں، آج تو تم پہ تھے وہ، تم یار اپنا کام کر، اپنے کام سے کام رکھ، اپنے کام سے کام رکھو۔ آج انہوں نے مجھے تڑی دے دی ہے کہ بیٹا تمہارا وقت آئے گا۔ فاروق ستار صاحب، یہ 1988 کا کراچی نہیں، 12 مئی 2007 کا کراچی نہیں، کراچی تبدیل ہو گیا۔ تمہیں کامران فوبیا ہو گیا ہے، ہماری راتوں کی نیند اڑ گئی ہے کہ گورنر 18 گھنٹے کام کرتا ہے، وہ غریبوں میں جاتا ہے، عوامی کہتے ہیں، اور سڑکیں بلاک کر دی جاتی ہے۔ یہ چھچور پائی ہم سے نہیں ہوتی اور نہیں ہو سکتی۔ کسی کے پیچھے لکھ لے کے پڑھنے کی بجائے اپنا حساب دو۔ گورنر صاحب مجھ سے گفتگو کرنی ہو نا، اپنے ترجمانوں کے ذریعے بات نہ کریں، ڈائریکٹ بات کریں۔ جو گنڈیریا چوس کے ہم نے پھینکی وہ تم سالے اٹھا کر کھا رہے ہو۔ اگر آپ کو ہمارا کام برا لگتا ہے تو لگے، ہم تو نالوں کو کلیئر کریں گے، پتھر نہیں ڈالیں گے۔ 1 سال کے اندر انتخابات میں بدلیاں، سارا آٹے دال کا بھاؤ پتہ چل جائے گا۔ اور خبر ہے کہ پی آئی اے کی پرواز میں مسافر سگریٹ نوشی سے منع کرنے پر آپے سے باہر ہو گیا۔ مسافر نے فضائی میزبان پر تشدد کیا ہے، معاملہ کیا ہے جانتے ہیں صلاح الدین سے۔ اپڈیٹ کیجیے صلاح الدین۔ دیکھیے بالکل، یہ اسلام آباد سے پیرس کی فلائٹ تھی، پی آئی اے کی PK 749۔ دوران پرواز مسافر نے سگریٹ پینا شروع کی تھی، جس پر فضائی میزبان شمیم عباس نے منع کیا کہ عالمی قوانین کے مطابق دوران پرواز سگریٹ نوشی منع ہے، جس پر وہ آپے سے باہر ہو گیا اور ہاتھا پائی کی تو فضائی میزبان کو زخمی کر دیا گیا، جس کو بچانے کے لیے فوری طور پر اسٹیورڈ پہ آیا تو اسے بھی دھکا دیا۔ تاہم فضائی عملے نے فوری طور پر جا کے کپتان کو صورتحال سے آگے کیا۔ کپتان نے پیرس ایئرپورٹ پر کنٹرول ٹاور سے رابطہ کر کے سیکورٹی فورس طلب کی تھی۔ جیسے ہی طیارہ لینڈ ہوا ہے تو سیکورٹی فورس طیارے میں آ کر سفیر نامی مسافر تھا، اس کو گرفتار کر لیا۔ اس کو گرفتار کرنے کے بعد اس کو لے گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فضائی میزبان کے ساتھ جو واقعہ ہوا تھا اس واقعے کی بھی تمام تفصیلات حاصل کی پولیس نے۔ تو اس واقعے سے متعلق پی آئی اے کے ترجمان نے بھی تصدیق کی ہے۔ تو یہ اسلام آباد سے پیرس کی فلائٹ میں یہ واقعہ پیش آئے تھے۔ جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ لاہور ایئرپورٹ پر خواتین مسافروں اور کاسٹمز اہلکاروں میں جھگڑا۔ خاتون مسافر اور کاسٹم اہلکاروں نے ایک دوسرے کو تھپڑ مارے۔ کاسٹمز حکام کا کہنا ہے ابوظہبی سے آئی خواتین مسافروں نے سامان کلیئر نہ کرنے پر ہاتھا پائی کی۔ کلوز سرکٹ کیمرے اور لہنگے کلیئر نہ کرنے پر جھگڑا ہوا۔ کاسٹمز اہلکاروں نے تھپڑ مارنے والی خاتون کو حراست میں لے لیا۔ واقعے کا مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے تکواڑہ میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات پر آپریشن کر کے 9 خوارج ہلاک کر دیے۔ ISPR کا کہنا ہے ہلاک دہشت گردوں میں خوارج کا سرکردہ لیڈر شیری بھی شامل ہے، جو 20 مارچ کو کیپٹن حسنین اختر کی شہادت کا ذمہ دار تھا۔ ISPR کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز ملک سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ ISPR کے مطابق تکواڑہ میں خفیہ اطلاعات پر آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے خوارج کے ٹھکانے کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا۔ فائرنگ کے تبادلے میں 9 خوارج مارے گئے۔ ہلاک خوارج میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو انتہائی مطلوب سرکردہ لیڈر شیری بھی شامل ہے۔
خارجی رنگ لیڈر شیری 20 مارچ کو کیپٹن حسنین اختر کی شہادت میں بھی ملوث تھا۔ مارے گئے خوارج سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا۔ علاقے میں ممکنہ خارجیوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن کیا گیا۔ سوشل میڈیا پر قومی سلامتی کے اداروں اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈا، گلوکار سلمان احمد کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس حکام نے بتایا سلمان احمد پر مقدمہ پولیس کی مدعیت میں لاہور ڈیفینس اے میں درج کیا گیا۔ مقدمے کے متن میں کہا گیا سلمان احمد نے قومی اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کیا۔ ملزم نے نفرت انگیز پوسٹ شیئر کی۔ سلمان احمد کی پوسٹ ڈیوٹی پر تعینات پولیس افسر نے بذات خود دیکھی۔ سوشل میڈیا پر انتشار پھیلانے کا الزام، جے آئی ٹی نے پی ٹی آئی رہنماؤں رؤوف حسن، حماد اظہر، شبلی فراز، عالیہ حمزہ اور ارسلان خالد کو کل طلب کر لیا۔ جے آئی ٹی نے پی ٹی آئی رہنماؤں کو صبح 11 بجے پیش ہونے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم 2025 میں دنیا بھر سے 2000 لوگ آ رہے ہیں۔ چین، ترکی، آذربائیجان، سعودی عرب اور امریکہ سے بڑی کمپنیوں کے نمائندے شریک ہوں گے۔ ایم او یوز اور معاہدے ہوں گے۔ پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم 2025 کا باقاعدہ آغاز 8 تاریخ کو اور 9 تاریخ کو 2 دن منعقد کیا جائے گا کہ کچھ تو مہمان آنے بھی شروع ہو گئے ہیں۔ ہمارے پاس ٹرکی سے، اس کے علاوہ چائنا سے، آذربائیجان سے، سعودی عربیہ سے اور امریکہ سے، اس کے علاوہ ڈینمارک کی طرف سے، فن لینڈ سے آ رہی ہیں، کنیا سے آ رہی ہیں، یو کے کی بھرپور اس میں حمایت ہمیں حاصل ہے۔ پارٹیسپیشن ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ تقریباً 2000 کے قریب لوگوں کی ہے۔ ایم او یوز بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو چند اگریمنٹس ایگزیکیوٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ریکو ڈک وغیرہ کا جو منصوبہ ہونے جا رہا ہے، یہ بہت بڑے ذخائر، میں کاپر کی بات کر رہا ہوں، میں آپ سے گولڈ کی بات کر رہا ہوں، وہ شاید ہمارے پاس چاگی ڈسٹرکٹ کے اندر اور پاکستان کے باقی ممالک کے اندر موجود۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا گندم کی ریکارڈ پیداوار پر پنجاب کے کسان کو شاباش، زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ مریم نواز کی زیر صدارت گندم کی کٹائی سے پہلے صورتحال کا جائزہ اجلاس ہوا۔ مریم نواز نے کہا کسان ہمارے بھائی ہیں، ان کے مفاد کا ہر صورت تحفظ کیا جائے گا۔ گندم کے کاشتکاروں کو حکومت پنجاب کی طرف سے 1000 ٹریکٹر مفت دیے گئے۔ پنجاب میں گندم کی آزادانہ نقل و حمل کی اجازت ہے۔ اجلاس میں پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے گندم کی خریداری، فری مارکیٹ اور ڈی ریگولیشن کی پالیسی جاری رکھنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ کراچی میں پیکا ایکٹ اور کال سینٹر فراڈ کیس میں گرفتار صحافی فرحان ملک کو ضمانت ملنے پر رہا کر دیا گیا۔ سٹی کورٹ کی ڈسٹرکٹ کنسیشن جج ایسٹ کی عدالت نے پیکا ایکٹ میں فرحان ملک کی درخواست ضمانت منظور کی، 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا۔ کال سینٹر فراڈ کیس میں بھی ضمانت ہوئی، 1 لاکھ روپے کے مچلکے کے عوض منظور کر لی گئی۔ فرحان ملک کے وکیل نے کہا اسکرین شاٹ پر پیکا ایکٹ کا مقدمہ نہیں بنتا، 6 ماہ گزرنے کے باوجود ثبوت نہیں دیا گیا۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اسٹیل مل ملازمین کا مطالبات منوانے کے لیے مین ریلوے ٹریک پر بن قاسم ریلوے اسٹیشن کے مقام پر دھرنا جاری ہے۔ مسافر ریل گاڑیوں کی آمد و رفت بند ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے علی محمد شر سے۔ اس وقت میں موجود ہوں بن قاسم ریلوے اسٹیشن پر۔ یہاں پر پاکستان اسٹیل مل کے برطرف ملازمین جو سینکڑوں کی تعداد میں انہوں نے آج دوپہر 12 بجے سے یہاں پر دھرنا دیا تھا، جس کے بعد دونوں اپ اور ڈاؤن ٹریک بند ہیں۔ مسافر ٹرینیں جو ہیں ان کو مختلف جگہوں پہ روکا گیا ہے۔ ان کے مطالبات ہیں کہ اسٹیل مل سے برطرف کیے گئے ملازمین کو بحال کیا جائے اور ان کی واجبات جو ہیں وہ ادا کی جائیں، جبکہ رہائشی علاقہ ہے اسٹیل ٹاؤن، وہاں پر گیس بند کی گئی ہے، پانی بند کیا گیا ہے اور اسکول بند کیے گئے ہیں۔ ان کے خاندان جو وہ فاقہ کشیوں پہ مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے وہ سخت احتجاج کرنے پر مجبور ہوئے ہیں۔ پاکستان اسٹیل مل کی انتظامیہ کی جانب سے ان سے کوئی مذاکرات کرنے یہاں نہیں پہنچا، یہاں دھرنا ختم کرانے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی ہے، جس کے بعد یہ دھرنا مسلسل جاری ہے اور جو ان کا یہی کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے جاتے یہ دھرنا جاری رہے گا۔ میٹرک کے سالانہ امتحانات کی تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ 3,80,000 امیدوار 9ویں اور میٹرک، سائنس اور جنرل گروپ، ریگولر اور پرائیویٹ طلباء و طالبات امتحان میں شرکت کریں گے۔ انور خان کی رپورٹ دیکھیے۔ بھائی کو بھی ہم نے خط لکھے ہیں، مختلف جو واٹس ایپ گروپ چلتے ہیں ان پہ بھی وہ نظر ثانی رکھیں گے، جو بھی اس کا ایڈمن ہوگا قانونی کارروائی کی جائے گی۔
9वीं और 10वीं जमात के सालाना इम्तहानात में नकल की रोकथाम के लिए मैट्रिक बोर्ड की इंतजामिया ने FIA साइबर क्राइम से रुजू करने का फैसला किया है। नाज़िम इम्तहानात मैट्रिक बोर्ड ज़हीरुद्दीन भुट्टो कहते हैं पर्चा वायरल करने वाले ग्रुप एडमिन और मेंबरान के खिलाफ कार्रवाई होगी। FIA को भी हमने खत लिखे हैं, मुख्तलिफ जो व्हाट्सएप ग्रुप चलते हैं उन पे भी वो नज़रसानी रखेंगे, जो भी उसका एडमिन होगा उसी पे भी इंशाल्लाह कानूनी कार्रवाई की जाएगी। मैट्रिक के सालाना इम्तहानात में 3,80,000 तलबा और तालिबात साइंस जनरल ग्रुप के इम्तहानात में शिरकत करेंगे, जिसके लिए एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी किए जा चुके हैं। एडमिट कार्ड जो है वो हमने थ्रो पोर्टल ऑनलाइन जो है ना वो हर स्कूल को प्रोवाइड किए हैं। 499 इम्तहानी मराकज़ तश्कील दिए गए, जिसमें तलबा के लिए 256 और तालिबात के लिए 243 इम्तहानी मराकज़ बनाए गए हैं। सेंट्रल सुपरिटेंडेंट के अलावा इम्तहानी अमले के किसी फर्द को मोबाइल फोन के इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं होगी। मैट्रिक के सालाना इम्तहानात 2025 के हवाले से पहली मरतबा एनरोलमेंट और एडमिट कार्ड बरवक्त ऑनलाइन फराहम किए जाने के सबब तलबा और तालिबात, असातिज़ा और वालिदैन को सहूलत हासिल रही। कैमरामैन इमाद रियाज के साथ अनवर खान, ARY न्यूज़, कराची। इसराइली फौज की बर्बरियत की इंतहा, गजा पर हमले जारी, मजीद 50 फलस्तीनी शहीद हो गए। गजा के अल नसर अस्पताल के करीब सहाफियों के खैमों पर हमले में एक सहाफी जिंदा जल गया, 7 झुलसकर जख्मी हो गए। न्यूज बुलेटिन से फिर वक्त इतना है। देखते रहिए ARY न्यूज़।